ऐसे पूछे होंगे वो हैगे ने ठीक है सीधी जी गल है दिहाड़ी है ओके आपने मुझ पे पिस्टल कैसे ताना? तू सारा तमाशा करा रहा है। खामोश। तू चोर चके है। ओए तू डाकू है। और कादा डाकू? कानूनी पिस्टल बेच के शर्म नहीं आती तुम्हें? मैं ऑन द स्पॉट छोड़ रहा तेरे में दांत भी काट देगा इंज नहीं तू मेनू की बिलीव कर करेगा? सकदा और की करेगा? गोली मारेगा? ओ मैं तेन दसागा मैं बनना जो भी करांगा तेरे नाल। अच्छा ये एक आदमी नहीं है, मैं बता रहा हूँ 6 थाने हैं लाहौर के जिनसे हमने गैर कानूनी असलहा खरीदने की डील की है। तुसी भी मेरे नाल हो तुसी नाल हो नहीं लाना तू। वो मीडिया टीम कि जिसने उस शख्स को रंगे हाथों गिरफ्तार किया, जिसके खिलाफ उसके पास सबूत हैं, उससे अब तक कोई बात नहीं की गई। अना का मसला है इस वक्त लाहौर पुलिस का। गुज़श्ता कुछ अरसे से लाहौर पुलिस के एक के बाद एक कारनामे मंजरे आम पर आ रहे हैं। डकैतियां, इगवा बराए तावान, मनशियात की खरीदो फरोख्त और अब गैर कानूनी असलहे का कारोबार। ऐसा लगता है कि लाहौर शहर में जो जुर्म भी हो रहा है वो या तो खुद पुलिस वाले कर रहे हैं या फिर तमाम जराइम इनकी सरपरस्ती में हो रहे हैं। आज के सरेआम में भी आप लाहौर पुलिस के अहलकारों का एक ऐसा भयानक चेहरा देखेंगे जिसे देखकर हर शहरी फिक्रमंद होगा कि हमारी हिफाजत की जिम्मेदारी किन भेड़ियों के सुपुर्द है। आज के सरेआम में देखिएगा कि कैसे वो पुलिस एहलकार जिनकी जिम्मेदारी है कि वो शहर को गैर कानूनी असलहे से पाक करें, जिनकी जिम्मेदारी है कि वो नाजायज असलहा बेचने वालों को कानून के कटहरे में लाएं, वही पुलिस एहलकार खुद नाजायज असलहे की खरीदो फरोख्त में मुलव्विस है। वो नाजायज असलहा जो शहर में कत्ल की वारदातों में इस्तेमाल होता है, वो नाजायज असलहा जिसे डकैतियों में इस्तेमाल किया जाता है, वो गैर कानूनी असलहा जो रेप से लेकर इगवा बराए तावान तक हर जुर्म में इस्तेमाल होता है। और शहर लाहौर में ये गैर कानूनी असलहा कोई और नहीं, लाहौर पुलिस के अहलकार बेच रहे हैं। सिर्फ आज के एक प्रोग्राम में हम लाहौर शहर के 6 मुख्तलिफ थानों से, जी हां 6 पुलिस स्टेशन से गैर कानूनी असलहा खरीदने की डील करेंगे और लाहौर शहर के 6 पुलिस स्टेशन के अहलकार और अफसरान हमें नाजायज असलहा बेचने पर तैयार हो जाएंगे। आज के सरेआम में वीडियो सबूतों के साथ मुलाहिजा कीजिएगा कि कैसे ये करप्ट बेबाक पुलिस वाले बगैर किसी खौफ के शहरियों को असलहा फरोख्त करते हैं, बल्कि ये आपस में भी धड़ल्ले से एक दूसरे को नाजायज असलहा बेचते और खरीदते हैं। आज के सरेआम में ये भी देखिएगा कि किस तरह लाहौर पुलिस के करप्ट और बदमाश एहलकारों ने मुझ पर असलहा ताना और मुझे अगवा करने की कोशिश की। ये हकीकत भी आप सबको फिक्रमंद कर देगी कि लाहौर पुलिस के बहुत से अहलकार मनशियात बेचने के साथ साथ खुद भी नशे के आदी हैं और नशे की हालत में ड्यूटी सर अंजाम देते हैं। गैर कानूनी असलहा बेचने वाला पुलिस एहलकार भी चर्स के नशे में गर्क था और इसने इसका एतराफ भी किया। आइस करना है? नहीं। क्या नशा करना है? चर्स कोई पीना नहीं करना, नहीं अल्हम्दुलिल्लाह नहीं। चर्स ही पीना है चर्स। उधर तेरी एक मिनट की रिकॉर्डिंग है, खा दे एक मिनट ना, इधर ले आओ। ये सिर्फ वेख ले, ए तेरी एक मिनट की रिकॉर्डिंग है, एक तेरी गल दी समझ आ रही कि नहीं आ रही? कोई आ गई गल समझ। एक हफ्ता पहले टीम सरेआम ने लाहौर पुलिस ही के एक और अहलकार को पंजाब यूनिवर्सिटी के बाहर आइस का नशा फरोख्त करते हुए 22 ग्राम आइस के साथ गिरफ्तार करवाया था और इस अहलकार ने भी पकड़े जाने के वक्त नशा कर रखा था। अच्छा, ये कितने ग्राम आइस है? ये सर मेरा ख्याल है 20-22 ग्राम है। 22 ग्राम आइस है। जी सर। और आप पुलिस में हैं? जी सर। पीना कब से शुरू किया आपने खुद? मैं सर मुझे तो काफ़ी अर्सा, मैं पहले फीम खाता था। अच्छा। जब ये सर आई है ना उसके बाद फिर मैं ये सी शुरू की है, फिर फीम से दूसरी चीज़ें मेरी जान छूट गई थी। डिपार्टमेंट को इल्म है कि आप पी रहे हैं? सर किसी को है कि देखो ना, कोशिश तो यही करते हैं सेपरेट हो जाए। अब सवाल ये है कि इस यूनिफॉर्म में मकसद तो ये था ना कि आप इसको रोकें।
جی سر اس کی خرید و فروخت کو روکیں. سر، چلیں آج ایمانداری سے میں بتائیں ڈپارٹمنٹ میں اور کون لوگ ہوں گے جو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ریلیٹڈ سر، ہیں؟ اللہ کو حسنا سے جان کے بتانے جائیں اتنی سر سچی باتیں ہو رہی دیکھو ہیں. جی مختلف ڈپارٹمنٹ میں لوگ یہ یوز کرتے ہیں. ہاں اللہ کو حسنا سے جان کے دسنا ہے. سر مجھے بتائیں کہ کیا پولیس کی سرپرستی کے بغیر شہر میں یہ بک سکتی ہے، چل سکتی ہے؟ مطلب ان نشئی پولیس اہلکاروں سے نہ کسی کی جان محفوظ ہے اور نہ ہی عزت. نشے میں دھت، وردی کی طاقت کے نشے میں چور، یہ بدمست ہاتھی کسی کو بھی روند سکتے ہیں اور روند رہے ہیں. لیکن پولیس کے اعلیٰ افسران یا تو اہلکاروں کی ڈکیتیوں اور منشیات فروشی میں حصے دار ہیں یا پھر نہایت نالائق اور نکمے ہیں کہ ان کی ناک کے نیچے پولیس والوں نے کرپشن کا بازار گرم کر رکھا ہے، جرائم کی اندھیر نگری قائم کر رکھی ہے اور کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں. رنگے ہاتھوں پکڑے جانے کے باوجود ان مجرم پولیس والوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی اور یہی وجہ ہے کہ لاہور پولیس کے اہلکاروں میں جرائم کا رجحان بھی بڑھتا جا رہا ہے اور جرم کرنے کے بعد ان کی ڈھٹائی، بدماشی اور غنڈہ گردی میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. آج کے سرعام میں بھی آپ ان جرائم پیشہ پولیس والوں کی بدماشی اور غنڈہ گردی کی ایک جھلک دیکھیں گے جب یہ اغوا برائے تاوان کی واردات کے دوران مجھے اغوا کرنے کی کوشش کریں گے، مجھ پر اسلحہ تانیں گے اور رنگے ہاتھوں پکڑے جانے کے باوجود غنڈہ گردی کریں گے. انہیں اپنے ساتھ اغوا برائے تاوان کی واردات کے لیے لانے والا اور غیر قانونی اسلحہ فروخت کرنے والا نشے میں دھت پولیس اہلکار بھی بھرپور بدماشی کا مظاہرہ کرے گا. وہ بدماشی جو لاہور پولیس کے افسران سے لے کر اہلکاروں تک ہر ایک کے مزاج کا حصہ بن چکی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پولیس فورس اصلاح کی بجائے بتدریج تباہ حالی کا شکار ہے. کسی بھی پولیس فورس کے افسران کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہوتا ہے کہ ان کے اہلکار ڈکیتیاں کرنے لگیں. ٹیم سریام اور لاہور کے صحافی چیخ چیخ کر مر گئے کہ لاہور پولیس کے غنڈہ نما اہلکار بغیر نمبر پلیٹ کی موٹر سائیکلوں پر اپنا چہرہ اور نیم پلیٹ چھپا کر ڈکیتیاں کر رہے ہیں. پولیس والوں کی ڈکیتی کی وارداتوں کو ریکارڈ کرنے والے مقامی صحافیوں کو اغوا کر کے ان پر تشدد کیا گیا، ان سے جوتے چٹوائے گئے اور ان ڈکیت پولیس والوں کے سرپرست افسران نے کسی بھی کارروائی کی بجائے اپنے پیٹی بند پارٹنرز کا ساتھ دیا. نتیجتاً سکھر سے آئے ہوئے ایک بزنس مین سے پولیس والوں کی ڈکیتی کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی اور ان تمام افسران کے منہ پر کالک مل گئی. فوٹیج میں دیکھا گیا کہ کیسے ڈاکو پولیس والوں نے اس بزنس مین کو روکا، اس پر تشدد کیا اور پھر اسے اغوا کر کے اے ٹی ایم پر لے جا کر اس سے رقم نکلوائی. یہ تو وہ ایک موقع تھا جو منظر عام پر آ گیا. بدقسمتی سے یہ ڈاکو پولیس والے ہر دن، ہر رات، ہر گلی، ہر سڑک پر لاہور کے شہریوں کو لوٹنے میں مصروف ہیں. صرف یہی نہیں، یہ لاہور کے شہریوں کے بچوں کو منشیات کا عادی بنا رہے ہیں. یہ شہر میں ناجائز اسلحہ بیچ رہے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں. لیکن ٹیم سریام نے لاہور پولیس کے کرپٹ اہلکاروں کا غیر قانونی اسلحے کا نیٹ ورک ادھیڑنے کا فیصلہ کیا ہے.